बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातु। आज की इस वीडियो में सूरतुल फातिहा में जो कॉमन मिस्टेक्स लोग करते हैं उसके बारे में बताऊंगी। ये आप देख लीजिए कि अगर हम हा को सादा हा पढ़ते हैं, यानी जिस हा को हलक से पढ़ना है उसको सीने से पढ़ते हैं तो मानी चेंज हो जाता है। इन छोटी छोटी चीज़ों को नज़रअंदाज कर देते हैं। इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम इस वीडियो में सीखेंगे कि सूरतुल फातिहा किस तरह से पढ़ी जाए और जो कॉमन मिस्टेक्स की जाती हैं उनको भी बताएंगे। तो स्टार्ट करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। इस आया में कुछ लोग अल की जगह अल करके पढ़ देते हैं। अल हम तो अल ल करके नहीं पढ़ेंगे और हा की आवाज़ हलक से निकालनी है, अल्हम्दु। और कुछ लोग ये भी करते हैं कि दू की जगह दो पढ़ देते हैं, जैसे अलहम्दो, तो ये बिल्कुल माना चेंज हो जाता है। प्लीज़ आप इन छोटी छोटी चीज़ों का ख्याल कीजिए। अल्हम्दु, अल्हम्दु यानी अल करके नहीं पढ़ना और हा की आवाज़ हलक से निकालनी है और दो करके नहीं पढ़ना, दू करके पढ़ना है। अल्हम्दु, अल्हम्दु लिल्लाही। अब कुछ लोग यहाँ पर ला को मोटा कर देते हैं, लिल्लाही। ला को तभी मोटा किया जाता है जब उससे पहले ज़बर हो, लेकिन यहाँ पर ला के नीचे ज़ेर है तो यहाँ पर ला को मोटा नहीं पढ़ा जाएगा, इसको आप सादा पढ़ेंगे, लिल्लाही। लिल्ला नहीं पढ़ेंगे, लिल्लाही रब्बिल। अब यहाँ पर कुछ लोग बिल की जगह बेल पढ़ जाते हैं, रब्बिल आलमीन। रब्बिल नहीं कहना, रब्बिल आलमीन, रब्बिल आलमीन। होपफुली आपको पहली आयत पढ़नी आ गई होगी। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अर्रहमानिर्रहीम। अब यहाँ पर लोग क्या गलती करते हैं कि हा की आवाज़ हलक से नहीं निकालते, इसको बारीक पढ़ना है, हा को हलक से अदा करना है। इतना प्यारा अर्रहमानिर्रहीम, ये बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम में भी आता है। अल्लाह ताला के दो प्यारे नाम हैं, अर्रहमानिर्रहीम। तो इस हा की प्रैक्टिस कीजिए ताकि आप इसको प्यारा सा पढ़ सकें। मालिकी यौमिद्दीन। यहाँ पर कुछ लोग माँ लेके करके पढ़ते हैं, लाम के नीचे ज़ेर है और काफ के नीचे भी ज़ेर है। माँ लेके नहीं पढ़ेंगे, मालिकी पढ़ेंगे, मालिकी यौमिद्दीन। लिहाजा इसका ख्याल कीजिएगा। और यहाँ पर कुछ लोग यौमिद्दीन की जगह यौमिद्दीन कह देते हैं, तो ये भी एक मिस्टेक है, इसका भी ख्याल कीजिए। यौमिद्दीन, मालिकी यौमिद्दीन। नेक्स्ट है इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। यहाँ पर लोग जो कॉमनली मिस्टेक करते हैं वो अलिफ ज़ेर और या ज़ोर नहीं लगाकर पढ़ते, क्योंकि या के ऊपर शद है, इया का पढ़ लेते हैं, इया का गलत है, इस पे आप ज़ोर लगाएंगे क्योंकि शद है। इया का। ना अबुदू में जो कॉमन मिस्टेक करते हैं वो इस तरह से कि ना बुदू पढ़ जाते हैं, आइन की आवाज़ नहीं निकालते और ना बुदू पढ़ जाते हैं। तो आइन की आवाज़ ज़रूर निकालनी है, ना अबुदू, ये ना बुदू नहीं है,
یہ ہے نعبد، ایاک نعبد و ایاک نستعین۔ اسی طرح سے جو اگلی و ایاک ہے اس پہ بھی آپ زور دیں گے کیونکہ یا کے اوپر شد ہے، و ایاک نستعین۔ اہدنا الصراط اب یہاں پر بہت سے لوگ دیکھا گیا ہے کہ اہدی کر کے پڑھتے ہیں، یہ نہیں ہے، حمزہ کے نیچے زیر ہے، کر کے پڑھیں۔ آپ اس کی پریکٹس کریں، اہدنا الصراط نہیں پڑھنا، آپ نے اس کو پڑھنا ہے۔ جب آپ بار بار پریکٹس کریں گے تو انشاءاللہ العزیز آپ کی مسٹیک ٹھیک ہو جائے گی۔ اسے پڑھیں، اہدنا الصراط المستقیم۔ یہاں پر بھی قاف کی آواز دینی ہے۔ اب یاد رکھیے گا اگر آپ مستقیم پڑھتے ہیں تو کاف اور قاف کے معنی میں فرق آ جاتا ہے۔ اہدنا الصراط المستقیم۔ آگے ہے صراط الذین انعمت علیہم۔ یہاں پر صرا کر کے پڑھنا ہے، لوگ اسے صراط الذین پڑھ جاتے ہیں، تو صاد کی اور را کی آواز نکالنی ہے۔ صراط الذین انعمت، اب یہاں پر لوگ انمتا پڑھ جاتے ہیں، انعمتا، اس کو واضح کر کے پڑھنا ہے، انمتا نہیں پڑھنا، انعمت علیہم، اور علیہم کو بھی علیہم پڑھ جاتے ہیں، علیہم، تو علی کر کے پڑھنا ہے، یہ حروف لین میں سے ہے، انعمت علیہم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم۔ اب یہاں پر لوگ غیر کی جگہ غیر المغضوبی پڑھ جاتے ہیں یا غیر المغضوبی پڑھ جاتے ہیں، تو ایسا مت کیجیے، غیر المغضوب علیہم غی کر کے اس کو پڑھیے، اور ریل نہیں پڑھنا، آپ نے را کے نیچے زیر ہے، ریل کر کے پڑھنا ہے، علیہم، اس کو علیہم نہیں پڑھنا، علیہم، جیسا کہ میں نے آپ کو اوپر بھی بتایا کہ اس کو علیہم کر کے پڑھنا ہے، علیہم نہیں پڑھنا۔ وَلَضَّالِّينَ، اب یہاں پر میجورٹی کی مسٹیکس یہی ہوتی ہے کہ زول کر کے پڑھتے ہیں۔ آپ نے کوشش کرنی ہے کہ زوا کی جیسے ہی مد کھینچنی ہے تو لام کو بھی اس کے ساتھ ہی ملاتے ہوئے لے آنا ہے، وَلَضَّالِّينَ، آمین۔ ہوپفلی آپ کی ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کر دیجیے گا، ساتھ میں بیل آئیکن نوٹیفیکیشن کو آن کر دیجیے گا تاکہ میرے آنے والی ہر ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ تک بر وقت موصول ہو سکے۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ ملتے ہیں انشاءاللہ العزیز نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، مجھے بھی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔